2018 में ये केस शुरू हुआ, 2 साल तफ्तीश होती रही और तकरीबन 4.25 साल हो गए हैं ये अदालत में मामला चल रहा है। कोविड के ज़माने में शुरू हुआ, कोविड भी ख़त्म हो गया लेकिन केस मौजूद है। अब ये है कि पेशियाँ होती रहती हैं, ना नैब आती है, ना कोई गवाह आते हैं, ना केस चलता है। केस की हकीकत से जज भी वाकिफ़ है, नैब भी वाकिफ़ है, और जो केस बनाने वाले थे वो आज इल्ज़ाम एक दूसरे पे लगाते हैं। जो उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म थे वो आर्मी चीफ पे डालते हैं, आर्मी चीफ वज़ीर-ए-आज़म पे डालते हैं। जो उन्होंने एक वज़ीर मुकर्रर किया हुआ था नैब के केसेस के लिए, नैब के केस बनाने पर एहतसाब के लिए, जो इमरान खान साहब ने मुकर्रर किया था, और मैंने उस वक्त भी कहा था ये आदमी सबसे पहले पाकिस्तान से भागेगा, और वो सबसे पहले वही भागा था। और वो लंदन से फरमाते हैं कि जनाब केस बनते हैं, चलिए हम तो सियासी लोग हैं, हमारी कोई बात नहीं, लेकिन जो दूसरे हजरात हैं उनकी ज़िंदगी किसने तबाह की, उनकी हद तक किसने की, क्यों की, इसके जवाब बड़े ज़रूरी हैं। हम आज IPPs की बात करते हैं, कभी किसी और मामले की बात करते हैं, तो ये जो नैब करता रहा है, और पाकिस्तान आज दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसका एहतसाब का इदारा खुद काबिल एहतसाब है, जिसका एहतसाब का इदारा उस मुल्क का करप्ट तरीन इदारा बन चुका है। ये आज हमारे एहतसाब की कैफियत है। जो हुक्मरान हैं वो बार बार वादे करते रहे हैं कि हम इस इदारे को ख़त्म करेंगे। 4 तरामीम कर चुके और कोई असर नैब पर नहीं हुआ। वही केस चल रहे हैं। आप अदालतों में अभी अदालत से हम आए हैं, 10-10, 12-12, 15-15 साल के केस चल रहे हैं। केस के अंदर कोई हकीकत नहीं है। लोगों की ज़िंदगियां इन लोगों ने तबाह की हैं। अरबपति होकर नैब के अफसरान इस इदारे से गए हैं, लेकिन नैब भी मौजूद है। ये हुकूमत जो आई है वादा करके आई थी कि हम सबसे पहले नैब को ख़त्म करेंगे। उन्होंने सबसे पहले नैब को मज़ीद इख्तियारात दिए। ये भी एक हकीकत है। और मैं हमेशा कहता हूँ, आज फिर कह देता हूँ, आप इस नैब के इदारे को रखेंगे आपका मुल्क नहीं चलेगा। आपको SIFC बनानी पड़ी सिर्फ इसलिए कि उसको नैब से जो लोग इन्वेस्ट करेंगे उनको इस्तिस्ना हासिल हो। ये आज मुल्क की कैफियत है। तो ज़रा सोच लें, हुक्मरान आज हैं, कल ये नैब आपके खिलाफ इस्तेमाल होगा, तो ये बातें ज़रा सोच लें जनाब। आज तक पूरे पाकिस्तान में एक बर्निंग इशू है IPPs का। पूरे मुल्क में एहतजाज भी हो रहा है। इजाज गोहर समेत तकरीबन तमाम ही लोग इसके IPPs के जो कॉन्ट्रैक्ट हुए हैं उसके खिलाफ बोल रहे हैं, लेकिन आप वाहिद शख्स हैं जो कि उनके हक में बोल रहे हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल सही थे, उनका कोई कुछ नहीं। तो कल अवाम कहाँ जाए, क्या है और हकीकत क्या है, वो जरा। मैं ना किसी के खिलाफ बोलता हूँ ना किसी के हक में बोलता हूँ। मैं हकायक पे मबनी बात करता हूँ। मसला बिजली के बिलों का है। बिजली के बिल अवाम की पहुंच से बाहर हो गए। उसकी वजूहात क्या है ये आपने पता करना है ना। उसकी बुनियादी वजह हमारी मईशत की कमज़ोरी है। जब मईशत कमज़ोर हुई तो रुपया कमज़ोर हो गया। बिजली के प्लांट इन्वेस्टमेंट जो होती है वो डॉलरों में होती है, जो उसके अंदर फ्यूल लगता है वो भी डॉलरों में आता है। अगर आज डॉलर आपका 100 रुपये का होता या इससे कम होता तो आपका बिजली का बिल 1/3 1/4 होता। ये बुनियादी बात है, इसको समझने की ज़रूरत है। अब मईशत की कमज़ोर हुई, मईशत कमज़ोर हुई सियासी अदम इस्तेहकाम से। सियासी अदम इस्तेहकाम कहाँ से आता है? जब हम इलेक्शन चोरी करते हैं। तो आप आज महसूस इस बात को करें कि मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। सियासी अदम इस्तेहकाम होगा अगर कल रुपया मज़ीद कमज़ोर होता है तो बिजली का बिल मज़ीद बढ़ जाएगा। IPPs जो लगे हैं आपने दावत देकर लगवाए हैं। ये ना नेगोशिएटेड कॉन्ट्रैक्ट हैं, ना ये ज़बरदस्ती किसी ने आकर लगाए हैं। आपने हुकूमत पाकिस्तान ने डॉक्यूमेंटेशन बनाई, एग्रीमेंट बनाए, उनमें कोई नेगोशिएशन नहीं हुई। जो उसका टैरिफ है हुकूमत पाकिस्तान ने बनाया पहले और उसके बाद नेपरा बनाता है। उस पर आप दावत देते हैं कि बाहर से आकर लोग इन्वेस्ट करें।
لوگوں نے انویسٹ کیا، آج آپ ان کو کہہ رہے ہیں یہ چور ہیں، تو کل کون آپ کے ملک میں انویسٹ کرے گا؟ اس کی واضح حقیقت یہ ہے کہ لوگ ملک میں آج انویسٹ نہیں کر رہے۔ سولر کے لیے ہم نے شاید دنیا کا سب سے بہترین ٹیرف دیا، 3.41 سینٹ کا، اس پر کوئی 2 دفعہ کوشش ہوئی، کوئی انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں آئی۔ اس لیے جب ہم یہ الزامات لگاتے ہیں، جب یہ باتیں کرتے ہیں، اور میں آپ کو حقیقت سے کہتا ہوں میں نے سب کی باتیں سنی ہیں، مجھے کوئی دلیل وہاں نظر نہیں آتی۔ یہ صرف جو اپنی خرابی ہے، جو ناکامی ہے پاور کے نظام کی، وہ کسی اور پر ڈالنے کی کوشش ہے۔ اس نظام کو درست کریں۔ ابھی آپ یہ بھی ضرور آپ کو جاننا چاہیے کہ ابھی جو سرکولر ڈیٹ ہے، جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں چوری ہے، اس کا بوجھ عوام پر نہیں ڈالا جا رہا، وہ آج بھی حکومت کی کمپنیوں پر وہ بوجھ ہے۔ اگر آپ وہ بھی ڈالیں گے تو آپ کا جو پر یونٹ کاسٹ ہے، جو 6 سے 8 روپے، مجھے پتہ نہیں صحیح رقم کیا ہے، 6 سے 8 روپے فی یونٹ وہ بھی بڑھ جائے گی۔ یہ بوجھ آج حکومت کی کمپنیاں برداشت کر رہی ہیں، جس میں پی ایس او ہے، او جی ڈی سی ہے، پاکستان پیٹرولیم ہے، سوئی ناردرن ہے، سوئی سدرن ہے۔ وہ بینک سے قرضے لے کر 20-22% سود پر یہ برداشت کر رہے ہیں۔ یہ نظام نہیں چل سکتا۔ تو آج الزامات لگانے کا، کل آپ نیب آج ابھی بھی الزام لگانے کل کیا ہوگا؟ نیب کے کیس بنیں گے، کل ان کے افسران یہاں اس عدالت کے باہر کھڑے ہوں گے، 1 سال بعد بھی کھڑے ہوں گے، 2 سال بعد بھی کھڑے ہوں گے، 3 سال بعد بھی کھڑے ہوں گے، 10 سال گزر جائیں گے، پتہ چلے گا جی کسی کا قصور نہیں تھا، اور انویسٹمنٹ آپ کے ملک میں نہیں آئے گی، اور جو آئے گی وہ بہت مہنگی آئے گی۔ تو یہ اپنے ملک سے دشمنی مت کریں۔ اگر آپ کے کوئی ذاتی اختلافات ہیں کسی کے ساتھ تو وہ علیحدہ نپٹا لیں، لیکن پاور نظام کے حقائق عوام کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے۔ اچھا شاہد صاحب یہ بتا دیجیے گا، ملک میں معاشی استحکام بھی نہیں ہے اور آپ کے بقول کی سیاسی استحکام بھی اس وقت نہیں ہے۔ اس وقت ہم جو بنگلہ دیش کی صورتحال دیکھ رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی صورتحال بھی اسی جانب جا رہی ہے؟ دیکھیں، آپ کہتے ہیں کہ شاید سیاسی استحکام، میرے خیال میں تو سیاسی استحکام میں نہیں ہے۔ جب سیاسی عدم استحکام ہوگا معیشت نہیں چلے گی۔ بنگلہ دیش میں کیا ہوا؟ بنگلہ دیش میں آئین کی نفی ہوئی، ایک ڈیموکریٹک، سو کال ڈیموکریٹک سیٹ اپ نے کی، آپ اقتدار میں آ گئے، عوام کے ووٹ سے آئے، آپ نے اقتدار کو طول دینے کے لیے آپ نے الیکشن رگ کرنے شروع کر دیے۔ یہ میں بنگلہ دیش کی بات کر رہا ہوں۔ ایک الیکشن رگ کیا، پچھلے سال جو الیکشن ہوا اس میں وہاں پر کیا ہوا؟ وہ فروری 8 کی یاد بھی ختم کر دیتے ہیں۔ وہ جو الیکشن ہے اس کا اثر کیا ہوا؟ ایک صرف وہاں معیشت بھی بہتر ہے، وہاں پر بجلی بھی سستی ہے، وہاں پر روزگار کے مواقع بھی ہیں، لیکن جب آپ عوام کی رائے کو دبائیں گے، عوام کی رائے کی نفی کریں گے، عوام کو انصاف نہیں ملے گا، تو پھر وہ ہوگا جو بنگلہ دیش میں ہوا، کہ صرف نوکریوں کے کوٹے پر یہ سارا معاملہ پیدا ہوا اور وہ پھیل گیا، اور ملک کے وزیر اعظم کو چند منٹ کے نوٹس پر ملک سے بھاگنا پڑا۔ اس میں ہمارے لیے بہت سے سبق ہیں۔ یہ سبق ذرا اس تاریخ کو ضرور دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں کہ تقریباً ہمارے برابر کا ملک ہے، وہی سیاسی کلچر ہے، وہی سب باتیں ہیں۔ ہم آج سے 50 سال پہلے تک ملک بھی ہمارا ایک تھا۔ یہ بہت سے سبق ہیں اس کے اندر۔ وہاں پر جو فال بیک سچویشن وہ فوج تھی جو ہمارے ملک میں بھی ہوا کرتا تھا، شاید وہ فال بیک آج آپ کو میسر نہ ہو۔ اس لیے یہ ہم سب کے لیے بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ کل اگر نوجوان سڑک پر آ گیا اپنی ناانصافی کے خلاف، روزگار کے مواقع نہ ملنے کے خلاف، ملک میں ہر قسم کے عدم استحکام کے خلاف، تو آپ کیا کریں گے؟ کیا ہم انتشار کی طرف جائیں گے؟ آج وقت ہوتا ہے ان معاملات پر کو حل کرنے کا، نوجوان کے مسائل کو سننے کا اور اس کا مداوع کرنے کا۔ اچھا، آئی پی پیز کی بات ہو رہی تھی، تو کیا تمام آئی پی پیز کے ریٹ ایک ہی ہیں؟ کیونکہ کہا یہ
जा रहा है या ये दावा किया जा रहा है कि जो सलमान शहबाज के प्लांट्स हैं या जहांगीर ग्रीन के प्लांट्स हैं वो $18 या $18 पे तो कोई उसका रेट है, जब बाकी सबका ज़्यादा है। दूसरा, आप जिस शहर में खड़े हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, ये इलेक्ट्रिक से यहाँ के लोग तंग हैं, लेकिन हुकूमत ने फिर 20 साल का कॉन्ट्रैक्ट उनका बढ़ा दिया। आप लोगों ने कहा था कि आप लोग कोर्ट जाएंगे इसके खिलाफ, अभी तक कोई जी वो देखें, वो तो अदालत में जाना है ना, वो तो एक रास्ता होता है। 1 हफ्ता हुआ इस बात को, लेकिन बात ये है कि ज़रा मसाइल को देखें कि मसाइल पैदा कैसे हुए हैं। IB के कॉन्ट्रैक्ट मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ रेट पर हुए हैं। शुरू के मायदे महंगे थे, बाद में सस्ते हो गए। आप सोलर को ले लें, विंड को ले लें, हमने 28 सेंट तक ऑफ़र किया है। 28 सेंट की बिजली, यानी आज अगर आपने वो विंड लगी होती उस वक़्त तो ये तकरीबन 100 रुपये के करीब यूनिट है। लेकिन जो बाद में लगे हैं वो 18 सेंट पे भी लगे हैं, 11 पे भी लगे हैं, 6 पे भी लगे हैं। तो ये वक्त के साथ हुकूमत ने पॉलिसी बदली है, नेगोशिएटेड कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर नहीं है। आप ये एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने के बजाय कि सलमान शहबाज ने किया है, किसी और ने क्या किया, ये हक़ाइक़ अवाम के सामने रख दें कि कौन सा IBP के कौन मालिक हैं, क्या ये नेगोशिएटेड कॉन्ट्रैक्ट है, किस रेट पर है, क्या वो रेट ज़बरदस्ती लिया गया या हुकूमत ने पॉलिसी का हिस्सा था। ये सब हक़ाइक़ रख दें। जहाँ तक मेरी नॉलेज है, हुकूमत ने एग्रीमेंट्स बनाए, हुकूमत ने रेट दिया और कहा कि अगर बिजली लगाएं, लोगों ने लगाई। इतनी बात है जो मेरी नॉलेज में। अगर इससे ज़्यादा कुछ बात है तो फिर ज़रूरी है, हमें शौक़ है कमीशन बनाने के, कमीशन और बना दें। ये जितने कमीशन बनाएंगे, जितने केस करेंगे, जितनी बातें करेंगे, आपके मुल्क में इन्वेस्टमेंट ख़त्म होती जाएगी, ये इन्वेस्टमेंट महंगी होती जाएगी। के इलेक्ट्रिक के मामलात को मैंने बड़े गौर से देखा है। के इलेक्ट्रिक आज एक वाहिद यूटिलिटी है मुल्क में जो सर्कुलर डेट में हिस्सा नहीं डालता। बाकी जो यूटिलिटीज़ हैं मुल्क के अंदर, वो मुल्क का 700 से 900 अरब का नुकसान करती हैं हर साल। के इलेक्ट्रिक प्राइवेटाइज है, वो अपने मामलात खुद चलाता है। यकीनन बड़ा शहर है, शिकायत हैं, उसके अंदर क्यों खराबियाँ पैदा हुई ये भी एक लंबी कहानी है। मैं इससे वाकिफ़ हूँ। अगर वो कहानी अवाम के सामने रख दें तो फिर आपको एहसास होगा कि हमने क्या क्या गलतियाँ की हैं जिससे ये बिजली के मसाइल पैदा हुए हैं, बिजली महंगी हुई है। सियासी माहौल को बांग्लादेश की तरफ जाता हुआ देख रहा हूँ। मैं इमरान खान साहब आइन के अंदर रहे तो उनके लिए भी बेहतर होगा, मुल्क के लिए भी बेहतर होगा। IPPs के एग्रीमेंट्स जो हुए, आप उनको सही समझते हैं? भाई मैं समझे हुकूमत ने किए यार, हुकूमत से पूछ ले सही है कि नहीं है। हुकूमत कह दे ना मैं हुकूमत का हिस्सा हूँ, मैंने कोई नहीं किया। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान जब कर ले, वो सही करे या गलत करे, वो हुकूमत पाकिस्तान का मायदा हो गया। अगर उसमें करप्शन हुई है, ये दारा ये अदालतें मौजूद हैं, पकड़ लें उन लोगों को। लेकिन जहाँ तक मेरी नॉलेज है करप्शन की गुंजाइश नहीं थी, क्योंकि एग्रीमेंट आपने बनाए, रेट आपने दिया। हुकूमत पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, नेगोशिएट नहीं हुआ, तो फिर करप्शन कैसे हो सकती है। मेरा सवाल है ना, आपने सवाल किया, मैंने काउंटर सवाल कर दिया कि ये समझाए हमें कि ये करप्शन कैसे हुई। रेट आपका, एग्रीमेंट आप। ये जो एहतजाज हो रहा है, इससे कोई रेट पे फर्क पड़ जाएगा? एहतजाज से बिल्कुल फर्क। आप सारे IPP बंद कर दें, ये आपका हक है। आप एक खुद मुख्तार मुल्क हैं, सॉवरन मुल्क हैं, लेकिन ये याद रखें कि आपने गारंटी दी हुई है, आपने वादा किया हुआ है कि मैं आपको ये पैसे दूंगा, आप इन्वेस्ट करें, मैं पैसे दूंगा। ये हुकूमत पाकिस्तान का वायदा है। आप जब वायदा तोड़ेंगे तो कल आपके वादे पे कोई यकीन नहीं करेगा। अच्छा सर, ये बताइए IPPs के साथ जो मुआहदे हुए और जो गलत मुआहदे किए गए, वो कौन सी गवर्नमेंट में? क्योंकि आप भी साबिक वज़ीर आज़म और जमात के जो हैं वो सीनियर रहनुमा भी हैं माजी के, लेकिन अब जो है आप एक नई जमात के सरबराह हैं। तो ये बताइएगा कि जो माजी में ये कॉन्ट्रैक्ट हुए, मुआहदे हुए, ये कौन सी सियासी जमात जो कि उस वक्त बरसर इक़्तिदार थी जिसने ये गलत मुआहदे किए, और IPPs में जो नाम शामिल हैं उनके हवाले से भी आप बता दें, क्योंकि आप तो वो नॉलेज रखते हैं। कोई लिमिट भी है इन मुआहदों की, कितने अरसे? जी मायदे पढ़ लें ना, मायदे कोई छुपे हुए तो नहीं है, सारे PPIB के उसके वेबसाइट के ऊपर हैं। तो मायदे गलत या सही का तयन तो नया भी कर सकता है या आप कर सकते हैं। तो ये कह देना कि गलत है शुरू से ही,
پھر تو بات ختم ہو گئی. کس نے کی ہے, کون سی حکومت نے کی ہے؟ پیپلز پارٹی سے شروع ہوا 1994 میں. سب سے پہلا, اس سے بھی پہلے لگا تھا جو ہبکو کا تھا, جو اس وقت دنیا میں ایک رول ماڈل سمجھا جاتا تھا, ہبکو کا پلانٹ آئی بی پیز کے اندر. وہ دنیا کے پہلے آئی بی پیز میں سے تھا اور بڑا آئی بی پی تھا. اس کے بعد 94 کی پالیسی آئی, پھر پی ایم ایل این کی حکومت آئی, انہوں نے بھی معاہدے کیے. پھر مشرف صاحب کی حکومت آئی, انہوں نے بھی معاہدے کیے. بیچ میں پالیسی بھی بدلتے رہے. پھر پیپلز پارٹی کی حکومت آئی, پھر معاہدے ہوئے. پھر پی ایم ایل این کی حکومت آئی, پھر معاہدے ہوئے. اب بجلی کی ضرورت رہتی ہے نا, حکومت کے پاس تو پیسے نہیں ہیں پلانٹ لگانے کے. پھر عمران خان صاحب کی حکومت آئی, انہوں نے بھی معاہدے کیے. تو یہ اگر آپ نے سب سے پہلے مسئلے کو دیکھے کہ مسئلہ ہے کیا, اس کے بعد حل ملے گا آپ کو. اگر آپ نے پہلے دن یہ جیسے نیب کرتا ہے کہ جناب تم جو ہو نا, تم گلٹی ہو, تم مجرم ہو, اب تم ثابت کرو کہ میں مجرم نہیں ہوں, یہ انصاف کا نظام نہیں ہوتا. انصاف کا نظام بڑا واضح ہے. یہاں پر تو بڑی کلیئرٹی ہے. آپ نے ایگریمنٹ بنائے, حکومت پاکستان نے, ایک لفظ تبدیل نہیں ہوا. آپ نے ریٹ دیا, تو انویسٹر کا قصور کیا ہے؟ یہ سوال میرا یہ ہے. اور یہ سب کے نام جو ہیں, کس نے انویسٹ کیا, یہ انویسٹر ہیں, ان کے نام عوام کے سامنے رکھ دیں. کیوں نہیں رکھتے؟ سب کے نام لکھ دیں. اور یہ اس بات کا بھی ہمیں احساس نہیں ہے کہ جو 18 روپے فی یونٹ جو اس وقت کیپیسٹی چارجز کی کاسٹ ہے, وہ اگر زیادہ بجلی استعمال کر رہے ہوتے تو شاید 6-7 روپے بھی ہوتی, لیکن ہم نہیں کر رہے. اس کے اندر اکثریت حکومت کی اپنی ہے. جو آپ کے کول پلانٹس ہیں, جو آپ کے نیوکلیر پلانٹس ہیں, جو آپ کے ہائیڈل پلانٹس ہیں, یہ تقریباً 2/3 تو حکومت خود یہ رقم حاصل کرتا ہے. یا وہ پلانٹس ہیں جس پر آپ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتے. یعنی اگر کوئی رینیوبل انرجی ہے, سولر ہے, ونڈ ہے, بگاس ہے, تو اس پر آپ کیا انگلی اٹھائیں گے؟ وہ تو آپ کو سستی بجلی مہیا کر رہا ہے, لیکن وہ ہمہ وقت بجلی نہیں ہوتی. اس طرح ہائیڈل پلانٹس ہیں, وہ ہمہ وقت بجلی نہیں ہے. ابھی اس کے اندر اور بھی مزید آپ جب اب نیلم جیلم کا پلانٹ ہے, آج خراب پڑا ہے. سب سے مہنگی بجلی نیلم جیلم کی تھی, 18 سینٹ کی بجلی تھی. نیلم جیلم جو ہے وہ 54 سینٹ پہ بجلی بناتا ہے, 54 روپے پہ. تو حقائق بڑے مختلف ہیں. ہم نے پتہ نہیں کوئی سیاسی کوشش ہے کیا ہے, مجھے میری سمجھ سے باہر ہے. تو نہ حکومت جواب دے پاتی ہے. تو چونکہ میں اس کام میں پچھلے 20-25 سال سے اس کو جانتا ہوں, تو میں نے حقائق جو میرے نظر میں آپ کے سامنے رکھ دیے. اچھا, ملکی استحکام کے لیے آپ سمجھتے ہیں عدالتی استحکام بھی جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے؟ جی بالکل. آپ بنگلہ دیش میں کیا ہوا, ناانصافی کے خلاف لوگ نکلے ہیں. تو جب انصاف عدالتوں میں نہیں ملے گا, پھر سڑک پہ ملے گا. اتنی بجلی مہنگی ہے, پارلیمنٹری کا ٹیکس بھی نہیں دیتے. پہلے ٹیکس کا سوال کریں. بجلی پاکستان کا ہر شہری بجلی کا بل دیتا ہے, چاہے پارلیمنٹرین ہو یا نہ ہو. لیکن ایک اور ذمہ داری ہے, اس کو کہتے ہیں ٹیکس دینا. جب ٹیکس آپ دیں گے تو بجلی کی قیمت بھی کم ہو سکتی ہے. آج حکومت کے پاس ایک ہی حل ہے کہ پی ایس ڈی پی سے پیسے کاٹیں. آپ نے غلط پی ایس ڈی پی بنائی ہوئی ہے, یہ بندر بانٹ پیسے کی مت کریں اور اس سے عوام کو ریلیف دیں. یہ 2-3 مہینے عوام کو ریلیف دیں, وہاں سے 200-300 ارب روپیہ کاٹ کر آئی ایم ایف بھی راضی ہو جائے گا, ورنہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. آج بجلی کے بل عوام کی پہنچ سے باہر ہو گئے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. تو بجائے الزامات لگانے کے پہلے مسئلے کا عوام کی تکلیف تو دور کریں, جو حل آپ کے پاس موجود ہے. اچھا سر, یہ بتائیے آخری جاتے جاتے کہ تمام جتنی بھی سیاسی جماعتیں پاکستان میں آئی ہیں, 1-2 کو چھوڑ کر, وہ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں گیٹ نمبر 4 سے آتی ہے. آپ کی جو سیاسی جماعت ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں وہ بھی گیٹ نمبر 4 سے ہی آئی ہے یا کہیں اور؟ میں زندگی میں گیٹ نمبر 4 نہیں دیکھا یار. جنہوں نے دیکھا ہے وہ جانتے ہیں کدھر ہے. جی ابھی تو آپ لوگوں نے صوبائی صدور کا, جنرل سیکرٹری کا, جی جماعت ایک دن میں نہیں بنتی. وہ گیٹ نمبر 4 کی جماعتیں ایک دن میں بنتی ہیں. بنی بنائی پکی پکائی آتی ہے. لمحہ فکری ہے سب کے لیے کہ آج 70 سال کے بعد ہم کہاں پر کھڑے ہیں. یہ سب کو سوچنے کی ضرورت ہے. صاحب اقتدار کو, صاحب اختیار کو سوچیں ہم کہاں پر کھڑے ہیں, ملک کہاں پر کھڑا ہے. یہ آپ کے سامنے بنگلہ دیش کی مثال ہے. یہ حالات یہاں پیدا ہوئے تو کیا ہوگا.
کوئی فوج اپنے ملک پر گولی، اپنے عوام پر گولی نہیں چلائے گی، یہ بات یاد رکھیں۔ بنگلہ دیش میں نہیں ہوا، اس لیے سب کے لیے لمحہ فکری ہے کہ ملک کہاں جا رہا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، کیا ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں، کیا تاریخ ہمیں معاف کرے گی۔ آج ملک مشکل میں ہے لیکن ارباب اقتدار اور ارباب اختیار کو پرواہ نہیں۔